लाइट चली गई, कोई चीज़ गुम हो गई, कोई चीज़ आप रख कर भूल गए और याद नहीं आ रही, गाड़ी खराब हो गई, चोरी हो गई। इंसान को एक दिन मरकर अल्लाह ताला की तरफ पलटकर वापस जाना है। इन कलमात की बरकत से अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए। अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंसान को ज़िंदगी में बेशुमार मसाइब, मुश्किलात और तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। कोई तकलीफ़ इंसान के जिस्म को मुतासिर करती है तो किसी से उसका दिल मुतासिर होता है और किसी तकलीफ़ से इंसान माली खसारे का शिकार हो जाता है। कभी औलाद के मामले में तकलीफ पहुंचती है तो कभी अहले खाना या शरीके हयात की तरफ से दिल आज़ारी इंसान को अजियत में मुब्तला कर देती है। गर्ज ये कि इंसान को एक नहीं बल्कि कई पहलुओं से मसाइब और मुश्किलात से दो चार होना पड़ता है। ये मसाइब और मुश्किलात दरअसल अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश होती हैं और जो इंसान इन आजमाइशों पर पूरा उतरता है, उन पर सब्र करता है और उनके तकाज़ों को पूरा करता है, वावेला और शोर मचाने की बजाय अल्लाह ताला से इस्तिकामत की दुआ करता है, अल्लाह ताला उसको दुनिया और आखिरत में बुलंद मकाम और मर्तबे से नवाजता है। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने बंदे मोमिन के ईमान की आजमाइश का जिक्र सूरह बकरा की आयत नंबर 155 से 158 में कुछ इन अल्फाज में किया है, और हम ज़रूर तुम्हें खौफ व खतर, फाका कशी, जानो माल के नुकसानात और आमदनियों के घाटे में मुब्तला करके तुम्हारी आजमाइश करेंगे। इन हालात में जो लोग सब्र करें और जब कोई मुसीबत पड़े तो कहें कि हम अल्लाह ही के लिए हैं और अल्लाह ही की तरफ हमें पलट कर जाना है, उन्हें खुशखबरी दे दो, उन पर उनके रब की तरफ से बड़ी इनायात होंगी, उसकी रहमत और उन पर साया करेगी और ऐसे ही लोग राहे रास्त पर हैं। इन आयात में ख़ास तौर पर इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन में अल्लाह ताला ने अब्द और माबूद के रिश्ते को इंतहाई खूबसूरती से वाज़ेह किया है। बंदे मोमिन जब अपनी ज़बान से इन्ना लिल्लाही कहता है तो इसका ये मतलब होता है कि वो ये इकरार कर रहा है कि हम सब अल्लाह ताला की मिल्कियत हैं, हमारा जीना और हमारा मरना हर चीज़ अल्लाह ताला की हुक्म के ताबे है। ये आयत इंसान को अपनी बंदगी, अपनी कमाईगी, बेबसी और अल्लाह ताला का गुलाम होने का एहसास दिलाती है। और जब वो इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ता है तो इसका ये मतलब होता है कि इंसान को एक दिन मरकर अल्लाह ताला की तरफ पलटकर वापस जाना है। ये आयत इंसान के दिल में मौत के तस्वुर को ताज़ा रखती है, दुनिया की मोहब्बत और दुनिया की फ़ानी चीज़ों से इंसान के दिल में बेरग़बती पैदा करती है। इस आयत से हमें सब्र व तहम्मुल और अल्लाह ताला पर तवक्कुल करने की तलकीन मिलती है। हमें ये एहसास होता है कि ये तमाम मुश्किलें, आजमाइशें और मसाइब अल्लाह ताला की तरफ से हैं और इन पर सब्र करने पर अल्लाह ताला ही हमें बेशुमार अजर व सवाब से नवाजेगा। इसके अलावा हमारे ये आम मुशाहदे में है कि ये कलमात अक्सर ताज़ियत के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। जब हमें किसी के इंतकाल की खबर मिलती है तो हम इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़कर गोया अल्लाह ताला के अपनी ज़िंदगी और मौत के मालिक होने का इकरार और गवाही देते हैं। लेकिन ये अल्फाज सिर्फ ताज़ियत तक ही महदूद नहीं बल्कि इनकी बेशुमार फजीलत और अहमियत है जो कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार अहादीस से साबित होती है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत को एक ऐसी चीज़ दी गई है जो इससे साबिका उम्मतों को नहीं दी गई थी, और वो मुसीबत के वक्त इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ना है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 4 तरह के लोग जन्नत के मुकद्दस बागात में होंगे। एक वो जो बगैर किसी शक के ला इलाहा इल्लल्लाह को थामे रहे,
دوسرے وہ جو نیکی کر کے خوش ہوئے اور اس نیکی کی توفیق ملنے پر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں۔ تیسرے وہ جو گناہ ہو جائے تو غمگین ہوتے ہیں اور استغفار کرتے ہیں۔ اور چوتھے وہ جو مصیبت میں انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہیں۔ ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چراغ بجھ گیا تو اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ اس پر عرض کی گئی کہ یا رسول اللہ، کیا اس موقع پر بھی یہ کلمات پڑھے جاتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں، کیونکہ یہ بھی ایک مصیبت ہے اور ہر مسلمان کے لیے جو بھی بات اس کو تکلیف دے یا اذیت دے وہ اس کے لیے مصیبت ہے اور اس پر اجر ہے۔ بعض دوسری روایات میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اگر ایک مسلمان کے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے یا اس کو ایک مچھر بھی کاٹ جائے تو اسے اس موقع پر یہ آیات پڑھنی چاہیے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ازواج مطہرات میں سے ہیں۔ یہ انتہائی عقل مند تھی اور اللہ تعالیٰ نے انہیں حسن کی دولت سے بھی نواز رکھا تھا۔ حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ ایک دن میرے شوہر ابو سلمہ مسجد نبوی سے تشریف لائے اور انتہائی خوشی کے ساتھ فرمانے لگے کہ آج میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک ایسی حدیث سنی ہے جو پہلے کبھی نہیں سنی تھی، جس سے مجھے بہت خوشی ہوئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب کسی مسلمان کو تکلیف پہنچے تو وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے اور اس کے بعد یہ دعا کرے: اللہم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرم منہا۔ اے اللہ، اس مصیبت پر مجھے اجر عطا فرما اور مجھے اس سے بہتر نعم البدل عطا فرما۔ حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ میں نے اس حدیث کو یاد کر لیا۔ اللہ کی قدرت کہ کچھ عرصے بعد ابو سلمہ کا انتقال ہو گیا اور میں نے اس حدیث کو پڑھ لیا۔ میرا ایمان اللہ تعالیٰ پر مکمل مضبوط تھا، لیکن دل میں یہ خیال بار بار آتا تھا کہ مجھے ابو سلمہ سے بہتر شوہر کہاں سے ملے گا۔ لیکن جب میری عدت ختم ہوئی تو خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے نکاح کا پیغام بھیجا، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس دعا کی برکت سے مجھے ابو سلمہ سے زیادہ بہتر بلکہ پوری کائنات کے بہترین انسان عطا فرما دیے۔ ان احادیث کی روشنی میں ہمیں ان کلمات کی برکت سے اپنی روزمرہ کی زندگی میں ضرور فائدہ اٹھانا چاہیے اور اس کی برکات کو سمیٹنا چاہیے۔ مصیبت یا پریشانی چاہے کسی بھی نوعیت کی ہو، چاہے وہ رزق کی تنگی میں ہو، روزگار یا جاب چھٹ جانے کی ہو، اولاد کی نافرمانی کی ہو، میاں بیوی کے کشیدہ تعلقات کی ہو، سسرال میں سختی کی ہو، یا کوئی معمولی نوعیت کی ہو، جیسے کہ لائٹ چلی گئی، گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو گئی، سودا خراب نکل آیا، کوئی چیز گم ہو گئی، کوئی چیز آپ رکھ کر بھول گئے اور یاد نہیں آ رہی، یا ماسی نہیں آئی، گاڑی خراب ہو گئی، کسی کیڑے نے کاٹ لیا، چوری ہو گئی، ساس نے یا کسی باس نے کوئی تلخ بات کہہ دی، بچے بہت زیادہ تنگ کر رہے ہیں، ان تمام مصائب پر آپ ان کلمات کو ضرور پڑھیے۔ خاص طور پر وہ بچیاں جو طلاق یافتہ ہوں یا بیوہ ہو گئی ہوں یا کسی وجہ سے ان کا رشتہ یا منگنی ٹوٹ چکی ہو، ان کو تو یہ دعا ضرور پڑھنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ہر ایسی آزمائش سے جو ہماری برداشت سے باہر ہو اس سے محفوظ رکھے اور ہمیں ہر تکلیف اور مصیبت پر بہترین اجر عطا فرمائے۔ آمین۔